इलेक्शन जल्दी करवाएंगे सेनेट के। सारे जानते हैं कि पाकिस्तान के सेनेट के इलेक्शनों में पैसा चलता है, रिश्वत चलती है, सबको पता है। तो डेमोक्रेसी तो ये कहती है कि शो ऑफ हैंड्स करें, इसलिए हम शो ऑफ हैंड्स के ऊपर जा रहे हैं। नोट नहीं वोट को इज्जत मिलेगी। वजीर आजम सेनेट इलेक्शन वक्त से पहले कराने और हाथ खड़े करके वोट देने के तरीक़े कार पर डट गए। सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का ऐलान। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, चाहूं तो ऑपोजिशन से बड़ा जलसा कर सकता हूं। डायलॉग की बात की तो एनआरओ मांगा गया जो नहीं दूंगा। वजीर आजम ने सियासी हरीफों को पहली तकरीर भी याद दिला दी। ये जो सबसे बड़े डाकू हैं, ये मुझे ब्लैकमेल करने की मुझे पहले ही पता था इन्होंने कोशिश करनी है। मैंने बार बार आपको कहा कि ये मुझे कोशिश करेंगे, लेकिन मैंने इनको एनआरओ नहीं दिया। सेनेट में गैर आईनी ज़राए को 2018 वाला खेल नहीं खेलने देंगे। बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज का इत्तेफाक। टेलीफोनिक राबिते में सेनेट इंतखाबात और पीडीएम की आइंदा हिकमत अमली पर गुफ्तगू। रज़ा रब्बानी कहते हैं सेनेट इलेक्शन के शेड्यूल और तारीख के ऐलान का इख्तियार सियासी जमात नहीं, इलेक्शन कमीशन के पास है। हाथ खड़े करके वोट देने के हुकूमती फैसले पर मौलाना मुश्तिल। वफाकी काबीना को जाहिल करार दिया। लगता है कि पूरी काबीना जाहिल है। इन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है, आइन को सब उतार दिया है। जो बहरान आप सबको नजर आ रहा है, इसका एक हल, वाहिद हल ये है कि खुद ब खुद जनवरी 31 तक ये सब मुस्ताफी हो जाए, वरना दमदा मस्कल अंदर होगा और उससे अपोजिशन को ही फायदा होगा। वजीर आजम का इस्तीफा न आने पर दमादम मस्कलंदर की ललकार। बिलावल सिंध हुकूमत कुर्बान करने को भी तैयार। बहरान का वाहिद हल इमरान खान का इस्तीफा करार। जेआलए चेयरमैन ने इल्जाम लगाया, हुकूमत धांधली से सेनेट इलेक्शन जीतना चाहती है। मुझे यकीन है कि वो फुलझड़ी होगी, सियासी एटम बम नहीं होगा रेजिग्नेशन में। मैं एज ए सियासी वर्कर और वजीर दाखिला हालात को बेहतर समझता हूँ। अगर वो इस्लामाबाद आना चाहें तो बड़े शौक से आए। अब उन्होंने फरवरी का महीना दिया है, तो वो बेहतर है पहले ही आ जाए। मुज़ाकरात करने हैं, बिस्मिल्लाह। इस्लामाबाद आना है, 100 बिस्मिल्लाह। वजीर दाखिला ने इस्तीफों को एटम बम की बजाय फुलझड़ियां करार दिया। शेख रशीद ने कहा, हमारे 125 रोजा धरने से कुछ नहीं हुआ तो आप क्या कर लेंगे। फिरदौस आशिक आवान ने बिलावल और शहबाज की मुलाकात का अहवाल बताया। शहबाज शरीफ साहब ने कोरा चिट्टा जवाब जो बिलावल भुट्टो साहब के सामने थमाया कि मैं पार्टी का सरबराह हूँ और पार्टी के फैसले मैं करूँगा। मरियम बीबी की पार्टी से तो हो गई छुट्टी। पार्टी के अंदर भी एक एहतसाब का अमल होना चाहिए, जो मरियम नवाज शरीफ ने उसका इजहार किया। राना सनाउल्लाह ने समा की खबर की तस्दीक करने वाले पर ही इल्जाम लगा दिया। बोले, विकेट के दोनों तरफ कोई खेल सकता है, ना ही खेलेगा। कोई विकेट के जो है वो दोनों तरफ ना खेल सकता है, ना कोई खेलेगा। इस किस्म की बातें जो है वो सिर्फ अबहाम फैलाने के लिए जो है वो की जाती हैं। सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल को 6 साल बीते। मासूम तलबा ने जान देकर दहशतगर्दों के खिलाफ कौम को मुत्तहिद किया। पाक फौज के खुसूसी दस्ते की यादगार शहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए, फातिहा खानी की, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वजीर आजम का शहदा को खराज अकीदत, कहा सानिया ने कौम को मुत्तहिद किया। वजीर आला हाउस केपी में भी शहदा के लिए कुरान खानी। अफगान तालिबान का सियासी कमीशन अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार का मोतरफ। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के लिए क़वाइद व ज़वाबित पर इत्तेफ़ाक़ को खुशाइन करार दे दिया। कहा, तशद्दुद में कमी का सारा बोझ तालिबान पर नहीं डाला जा सकता। चाहते हैं अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। सरमायाकारी और मेड इन पाकिस्तान को फरोग देने की कोशिश। ईसीसी ने मकामी सतह पर मोबाइल फोन्स की तैयारी पर 4% विद होल्डिंग टैक्स की छूट दे दी। सेल्स टैक्स खत्म कर दिया। इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी की भी मंजूरी दे दी गई।
نہ اوگرا ہوگا نہ ہی پیٹرول بحران ہوگا. انکوائری کمیشن نے اوگرا کو نااہل قرار دے کر ختم کرنے اور آئل کمپنی سے ناجائز کمایا گیا منافع واپس لینے کی سفارش کر دی. رپورٹ کے مطابق 9 کمپنیاں عوام کے 7.5 ارب روپے ہڑپ کر گئیں. کالی وردی کالے کرتوت. کراچی میں جعلی نیب افسر بن کر بلڈر کا اغوا. 10 لاکھ تاوان کے بدلے رہائی. مزید 5 لاکھ مانگنے پر دھر لیے گئے. سی سی ٹی وی کی مدد سے کارروائی. ڈی ایس پی سمیت 6 پولیس اہلکار گرفتار. واردات میں ملوث ڈی ایس پی کا بیٹا فرار. 15 منٹ میں 17 لاکھ روپے پر ہاتھ صاف. کراچی میں چالاک چور اے ٹی ایم مشین کی کیش ٹرے ہی نکال کر لے گیا. گھر کے بھیدی نہیں لنگ کا ڈھائی ہوگی، پولیس کو شبہ. کورونا کی دوسری لہر کا تباہ کن دن. سب سے زیادہ 105 مریض جان سے گئے. سندھ میں 58 اور پنجاب میں 30 اموات ہوئی. ملک بھر میں 2731 نئے کیسز رپورٹ. کراچی میں مثبت کیسز کا تناسب سب سے زیادہ 18.5%. کورونا کے خطرات. امتحانات مارچ کے بجائے اپریل. تعلیمی سال مارچ اپریل کے بجائے اگست سے شروع کیا جائے. وفاقی وزارت تعلیم کی تجویز. سندھ بلوچستان خیبر پختونخوا کا اتفاق. پنجاب کے تحفظات. گرمیوں کی چھٹیاں بھی 1 ماہ تک محدود کر دی جائیں گی. باکسر عامر خان کا کرتارپور راہداری گردوارہ کا دورہ. پاکستانی نژاد برطانوی باکسر کی بھارت پر کڑی تنقید. بولے مودی حکومت اقلیتوں کے خلاف اور بے گناہوں کے قتل میں ملوث ہے. بھارت ہمیشہ کشمیریوں اور اقلیتوں کے لیے مسائل کھڑے کرتا رہا ہے. سکھوں کو کرتارپور آنے کی اجازت دینے کا مطالبہ. سچی دل کی بات بتاؤں، میں نے پاکستان ٹیم میں کم بیک کی امیدیں جو ہیں وہ چھوڑ دی. میں کم بیک کو نہیں دیکھ رہا. میرے لیے ایک چیز کافی شاکنگ تھی، آپ اس کو پرسنل کہیں یا جو بھی کہیں، پی ایس ایل سے 1 دن پہلے یا 2 دن پہلے ٹیم اناؤنس کرنا ڈزنٹ میک سینس. ٹیم میں واپسی کی امید ہی چھوڑ دی. محمد عامر دل برداشت تھا. سما کو انٹرویو میں بورڈ کے بڑوں پر تنقید. مصباح کو بڑے لوگ کہا. وقار کا رویہ ناقابل برداشت قرار دیا. پاکستان کا ایڈن پارک میں بھرپور ٹریننگ سیشن. شاداب خان بھی ان ایکشن. فزیکل ٹریننگ کے بعد بولنگ اور بیٹنگ پریکٹس کی. عماد وسیم T20 سیریز کے لیے پرجوش. آئسولیشن کے بعد ایزی نہیں تھا، کافی زیادہ محنت کی ہے ہم لوگوں نے، لڑکوں نے بہت ایفرٹ کی. نکلز تھیں وہ صحیح ہو گئی ہیں الحمدللہ. سو لکنگ فارورڈ ٹو اٹ. اچھی بات ہے، انجوائے کریں گے. کراؤڈ ہوگا. آئی تھنک کراؤڈ کے ساتھ کھیلنے کا اپنا ہی مزہ ہے. اور ہیر رانجھا، ملنگی، انسانیت سمیت پاکستانی فلم انڈسٹری کو کئی سپر ہٹ فلمیں دینے والی معروف اداکارہ فردوس بیگم لاہور میں انتقال کر گئیں. میانی صاحب قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا.